अस्सलाम वालेकुम, मैं शहबाज भावलपुरी दवार आरम से। आज हम डिस्कस करेंगे हमारा इकॉनमी उम्रा पैकेज। इकॉनमी उम्रा पैकेज रमज़ान में जो हम इस वक्त आपको दे रहे हैं वो शटल पैकेज मक्का और शटल पैकेज मदीना। शटल क्या है? शटल सर्विस होती है जो होटल आपको फ्री सर्विस प्रोवाइड करता है, बस में उम्रा ज़ायरीन को बिठाता है, और मक्का या मदीना जो पार्किंग होती है उसकी जो उसे अप्रूव की जाती है सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से कि यहाँ पे आपने पार्किंग करनी है, वहाँ वो पार्क करता है। वहाँ से जो है फिर आपने पैदल जाना होता है मक्का होटल या मदीना होटल। जो हम सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं मक्का में, वो जो हमारी बस सर्विस है वो आपको उतारेगी क्लॉक टावर के नीचे जो पार्किंग है वहाँ से आप 3-4 मिनट में इंशाअल्लाह जो हरम पाक मक्का खाना काबा का जो सहन है वाइट वाला जो फर्श है वहाँ आप पहुँच जाते हैं। और जो मदीना है वो हमारी शटल सर्विस उतार रही है आपको मस्जिद बिलाल वाली साइड पे, अल बैग वाली साइड पे। वहाँ से आपको 5-6 मिनट लग जाते हैं मदीना हरम में इंटर होते हुए। ये हमारे इकोनॉमी होटल्स का पैकेज है जो हम आजकल ज़्यादातर लोगों को सजेस्ट भी कर रहे हैं कि आप इसी में जाएं, क्योंकि जैसे ही हम करीब में आते हैं इकोनॉमी में, जैसे 500 मीटर 600 मीटर या 300 मीटर में, तो प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा अप हो जाती हैं। तो इस वक्त हम जितने भी पाकिस्तान से हमारे उम्रा ज़ायरीन ग्रुप की शक्ल में या इंडिविजुअल तौर पे जा रहे हैं, उन्हें हम यही सजेस्ट कर रहे हैं कि इस पैकेज में आप जाएं। इसमें ज़रा इकोनॉमिकल आ रहा है। इसमें मुख्तलिफ पैकेजेस की प्राइसेस आ रही हैं, 2.25 लाख, 3 लाख, 3.25 लाख, 3.5 लाख, 4 लाख। अब उस पर डिपेंड करता है कि उस वक्त रियाल का क्या रेट है, उस वक्त जब आपने टिकट बाई किया या पैकेज आपने बुक किया उस वक्त टिकट का क्या रेट है, टिकट आप कौन सी लेके जा रहे हैं, किस एयरलाइन की टिकट है, कहाँ का सेक्टर है आपका, लाहौर से जद्दा का है, कराची से जद्दा है, इस्लामाबाद से जद्दा है, मुल्तान से जद्दा है या मदीना के लिए है, वापसी कहाँ से है आपकी, जद्दा से ही वापस है या मदीना से वापसी है, और लगेज कितना है आपका, सामान कितना है जो टिकट आप लेके जा रहे हैं, नॉन रिफंडेबल है या रिफंडेबल है। ये सारी ऑप्शन होती हैं एक पैकेज के अंदर। फिर आपने डेज डिवाइड करने होते हैं कि जी आपने मक्का में कितनी नाइट्स रहना है, मदीना में कितनी नाइट्स रहना है, या फिर वापसी आपने मक्का में कितनी नाइट्स रहना है, और फिर आपने जद्दा से वापस आना है। ज़्यादातर लोगों को तो हम यही सजेस्ट कर रहे हैं कि आप जद्दा ही जाएं और जद्दा से ही वापस आएँ, लेकिन कुछ मखसूस हजरात हैं जो कहते हैं जी हमने पहले मदीना जाना और जद्दा हमारी वापसी करें। उसमें यह है कि मदीना में फ़्लाइट्स कम हैं, इस वक्त लिमिटेड फ़्लाइट्स हैं। अगर फ़्लाइट रमज़ान के दिनों में कैंसिल हो गई तो फिर अच्छा खासी डिस्टर्बेंस होगी। ज़ाहिर है फिर आपको मदीना के लिए या एंड टाइम पे जब आप कहेंगे चले मदीना नहीं जद्दा बुक करें, उस वक्त फेयर काफ़ी अप होंगे। तो हम ज़्यादातर लोगों को यही सजेस्ट कर रहे हैं कि आप जद्दा से ही जाएँ और जद्दा से ही वापस आएँ। अच्छा, इसके अलावा मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि इसमें जो ट्रांसपोर्टेशन है वो सऊदी कंपनी ही देती है, इसमें हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। जिस कंपनी से हम आपका उम्रे का वीज़ा इशू करवाते हैं, उम्रा ई वीज़ा, पहले तो वीज़ा लगते थे पासपोर्ट पे, आप पासपोर्ट देते थे उस पर स्टिकर लगता था। अब ऐसा नहीं है, आप दुबई की वीज़े की तरह अब ये है कि आप हमें पासपोर्ट स्कैन कॉपीज देते हैं, फर्स्ट पेज, सेकंड पेज, उसके बाद आईडी कार्ड फ्रंट बैक देते हैं, ब्लू बैकग्राउंड पासपोर्ट साइज पिक देते हैं हमें, और पासपोर्ट जो आपका हो वो वैलिड होना चाहिए मिनिमम 8 महीनों तक, ठीक है जी। और जितने भी आपके पासपोर्ट हैं वाइल ट्रैवलिंग इमिग्रेशन पे वो आपने लेके जाने हैं। हमें तो आपने सिर्फ स्कैन कॉपीज देनी है वीज़े के लिए, टिकट के लिए, होटल वोचर के लिए, ट्रांसपोर्टेशन वोचर के लिए। तो वो जब हम देंगे तो हमें बताना चाह रहे थे कि जो बस की ट्रांसपोर्टेशन है वो सऊदी कंपनी देती है, वो जो आपको जद्दा से पिक करेंगे, जद्दा से आपको मक्का लेके जाएंगे, फिर मदीना से मक्का, मक्का से जद्दा वापस, ये पूरा रूट जो है ना ये सारी सऊदी कंपनी देती है। और ये इकॉनमी बसेज होती हैं, ये शेयरिंग बसेज होती हैं। इसमें मुख्तलिफ इलाकों के बंदे आते हैं, जिस एयरलाइन से मुख्तलिफ आए वो उसमें बिठाते हैं और फिर ले आते हैं, इसलिए वो देर सवेर भी उसमें हो जाती है। तो वो आपने हमसे नाराज़गी का इजहार नहीं करना, वो सऊदी कंपनी का ही उनसे ताल्लुक है, हमारा कोई ताल्लुक नहीं है कि हम आपको डिले करें या लेट लेके जाएं। अच्छा, मक्का में और मदीना में चेक इन आजकल रश बहुत ज़्यादा है, तो चेक इन टाइमिंग जो है वो 12 बजे 1 बजे नहीं है, वो चेकआउट टाइमिंग है जो वोचर पर मेंशन की हुई है हमने। वो लोग उसे समझ जाते नहीं, ये चेक इन टाइमिंग है। चेकआउट टाइम जो है वो 12-1 बजे है, और जो चेक इन टाइमिंग है कि होटल में आपने चेक इन होना है वो है 4 बजे 5 बजे शाम को। और मैं अक्सर दोस्तों को कहता हूँ कि जब आप जद्दा में उतरें तो जद्दा में उतर के अपनी सिम लें, सिम हमें सेंड करें, नंबर की ये नंबर है, फिर हम अपने जो मंदूब हैं मक्का में, मदीना में या जद्दा में जो हमारी टीम है उनको हम रेफर कर देंगे कि ये इनका होटल वोचर पे नंबर मेंशन कर दें, ताकि अल्लाह ना करे अगर किसी किस्म का कोई इशू होता है, या ये है कि एज़ पर प्लान जिस तरह से हमारे जो वहाँ की टीम है वो आपको बिफोर टाइम में बताती है कि भाई जद्दा आपने कब जाना है, मक्का आपने कब जाना है, मदीना आपने कब जाना है, ये होटल है, या कोई भी किसी किस्म का अगर आपको कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी वहाँ पे इशू आपको फेस करना पड़ता है तो आप हमारी टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा मैं बताना चाह रहा था कि लोग अब ये समझ रहे हैं कि जो हम पैकेज ले रहे हैं 3.5-4 लाख में, 4.5 लाख में इकोनॉमी पैकेज है, तो या हमें सर्विसेज इसमें इकोनॉमी में 5 स्टार वाली मिलेंगी, ऐसा नहीं है। 5 स्टार का जो इस वक्त रेट है वो 1.25 लाख 1.5 लाख रुपये पर नाइट है, और ज़्यादातर जो दोस्तों के पैकेज मिल रहे हैं वो 28 दिन के या 21 दिन के
وہ اتنے کی تو رہائش ہے آپ کی پورے پیکج کی، پورے دنوں کی، کیونکہ ٹکٹ جو اس وقت چل رہی ہے، ٹکٹ کی پرائس 1,35,000 سے لے کے 1,65,000 تک چل رہی ہے، ڈیپینڈ آن دا ایئر لائنس. اور جو آپ کا ویزا ہے وہ چل رہا ہے 48,000 سے 52,000 یا 53,000 کے درمیان پیکج کے ساتھ. تو آپ اس کو انڈرسٹینڈ کریں کہ آپ اکانومی پیکیج میں جا رہے ہیں، کیونکہ آج کل یہاں پہ پرائس جو ہماری پاکستانی روپی ہے اس کی ویلیو اس وقت ذرا کم ہے. ظاہر ڈالر اور ریال کی جو پرائسز ہیں وہ اوپر ہیں، تو ہمیں وہ ڈیفیسٹ جو ہے وہ پے کرنا پڑ رہا ہے، پریشانی ہے وہ، اس وجہ سے ہمیں ہائی پیکیجز لگ رہے ہیں، لیکن سروسز ہماری وہی ہیں اکانومی والی. تو وہاں میں اکثر لوگوں کو کہہ رہا ہوں کہ جو اکانومی میں جا رہے ہیں ان میں آپ اپنی بیڈ شیٹ لے کے جائیں، پلو کور لے کے جائیں، ایئر فریشنر لے کے جائیں، ٹاول اپنے لے کے جائیں، سوپ اپنے لے کے جائیں، اور وہ جو آپ نے موبائل سم لینی ہے اس میں ڈیٹا سم لیں، کیونکہ یہ سٹار پیکیجز نہیں ہیں. یہاں پہ 24/7 روم سروس نہیں ہے، یہاں پہ کیٹل فری نہیں ملتی، یہاں پہ بریک فاسٹ نہیں ہے، یہاں پہ آپ کو وہ پارکنگ فیسلٹی نہیں ہے، سوئمنگ پول نہیں مل رہا، یا آپ کہیں کہ جی وہ مجھے موبائل ڈیٹا فری ملے گا، وائی فائی سروس ملے گی، ایسا کچھ نہیں ہے. تو آپ مہربانی کر کے یہ جو میں چیزیں آپ کو گائیڈ کر رہا ہوں، یہ وہاں پہ بہت سارے جو عمرہ زائرین گئے ہیں انہوں نے ہمیں بتایا، کیونکہ بہت زیادہ رش ہے. زیادہ تر جو اس وقت آپ دیکھ رہے ہوں گے، آپ جائیں گے جب انشاءاللہ دیکھیں گے کہ اس وقت مڈل ایسٹ، فار ایسٹ، یورپ، یو کے، یو ایس اے کے بہت زیادہ ماشاءاللہ مسلمان آئے ہوئے ہیں. ان کے لیے ڈالرز میں پیمنٹ ہو رہی ہے، وہ بڑی ایک نامینل سی اماؤنٹ ہے، ہمارے لیے اماؤنٹ بہت زیادہ ہے. تو یہ ڈیفرینشیٹ ہے. آپ کے ساتھ ہی فلائٹ میں آپ دیکھ رہے ہوں گے 1,35,000 کی ٹکٹ ہے، آپ نے 1,65,000 کی لی ہوئی ہے. آپ کمرے میں جائیں گے، آپ دیکھیں گے کہ 15 دن والے کا، 21 دن والے کا، 28 دن والے کی اماؤنٹ میں بڑا فرق آ رہا ہوگا. آپ کے ساتھ ہی ہوں گے، وہ کہیں گے جی ہم اس پیکج میں ہیں، آپ کہیں گے ہم اس پیکج میں ہیں، کوئی کہہ رہے ہوں گے اتنے مہنگے پیکج میں ہیں. تو یہ مختلف سچویشنز ہیں آج کل. پرائس کی ایک تو اسٹیبلٹی نہیں ہے، بہت زیادہ پرابلم ہے. تو ان چیزوں کو آپ نے انڈرسٹینڈ کرنا ہے، اپنے معاملات کو اللہ کے حوالے کریں، خیر سے جائیں، خیر سے واپس آئیں. عمرہ جو کرنے جا رہے ہیں تو زیادہ تر فوکس آپ کا حرم پہ، عبادات پہ ہونا چاہیے. اس کے علاوہ میں کہنا چاہ رہا تھا کہ بہت سے لوگ کہہ رہے تھے کہ آپ زیارات وغیرہ بھی کروا دیں گے مکہ اور مدینہ میں. جی کووڈ سے پہلے تو ہم کروا رہے تھے یہ زیارتیں، 10 ریال لیتے تھے مکہ میں، 10 ریال لیتے تھے مدینہ میں. وہ جو مکہ میں تھے یا مدینہ میں تھے وہ ایک دن پہلے بکنگ کر لیتے تھے اور وہ آپ کو صبح کے وقت فجر کے بعد لے جاتے تھے اور ظہر سے پہلے لے آتے تھے. اب یہ ہے کہ کووڈ کے بعد سے بہت ساری ڈسٹربنس ہوئی، تو ہم نے یہ زیارات والا ابھی فی الحال ہم نے بند کیا ہوا ہے. وہاں سے اگر آپ کو پرمیشن ملتی ہے سعودیہ سے، یا آپ جس ہوٹل میں اسٹے کر رہے ہیں تو وہاں آپ وہ نمبر لکھوا دیں، وہ آپ سے 10-15 ریال لے لیں گے پر پرسن اور آپ کو زیارات کروا دیں گے. اور اگر آپ پرائیویٹ زیارت کرنا چاہتے ہیں ٹیکسی پہ تو وہ الگ چارجز ہیں، وہ حرم کے نیچے بھی ٹیکسی والے کھڑے ہوتے ہیں، آپ ان سے کر سکتے ہیں. اس طرح اکثر لوگ پوچھ رہے تھے کہ جی آپ ٹرین ہمیں دے سکتے ہیں اس پیکج میں. جی اکانومی میں ٹرین کا کوئی نہیں ہے جی. یہ جو ای ویزا ہے اس کے ساتھ بس کی ٹرانسپورٹیشن مل رہی ہے. اگر آپ ٹرین لینی ہے تو مکہ سے بھی وہ تھوڑا باہر اسٹیشن ہے اور مدینہ سے بھی باہر اسٹیشن ہے، وہ آپ ٹیکسی لے کے خود جائیں گے اور پھر وہ ٹکٹ بھی آپ اپنی لیں گے. ٹیکسی کا کرایہ بھی آپ کا ہے اور ٹکٹ کا کرایہ بھی آپ کا ہے. اسی طرح اکثر دوست اب آپ کہہ رہے ہیں جی کہ وہ مدینہ اگر ہم ایئرپورٹ اترتے ہیں تو مدینہ سے مدینہ ہوٹل تک کی ٹرانسپورٹ آپ دیں گے. جی بالکل نہیں دیں گے. اگر یہ ہے کہ 35 سے 45 لوگ گروپ میں جا رہے ہیں تو پھر یہ ہے کہ ہم بس ارینج کر سکتے ہیں. ادروائز جو انڈیویجول جا رہے ہیں 4 لوگ 6 لوگ 15 لوگ، ان کے لیے ہم یہ ٹرانسپورٹ ارینج نہیں کر سکتے. یہ شرکی کی پالیسی ہے. اچھا باقی یہ ہے کہ آپ کہہ رہے تھے کہ یہ عمرہ اونلی ای ویزا اگر آپ ہمیں دے دیں، ہم ہوٹل اپنی پسند کے لے لیں. جی آپ بالکل لے سکتے ہیں. میں نے یہ پوسٹ بھی شیئر کی ہوئی ہے کہ آپ عمرہ اونلی ویزا لے لیں، 28 ڈیز کا ہے. ٹکٹ ہم سے لیں اور اپنی یہ گارنٹی دیں جو ریفرنس والے ہیں، کیونکہ ایک اچھی خاصی اماؤنٹ ہمیں ڈپازٹ کرنی پڑتی ہے کہ یہ بندے وہاں پہ اسکپ نہیں ہوں گے، اوور اسٹے نہیں ہوں گے، وہاں پہ کوئی انلیگل ایکٹیویٹی نہیں کریں گے، کوئی ارننگ نہیں کریں گے. یہ صرف عمرے کے ویزے پہ جا رہے ہیں اور عمرے کے ویزے پہ واپس آ رہے ہیں. باقی کسی بھی قسم کی کوئی انفارمیشن مزید آپ کو چاہیے ہو تو آپ نے یہ نیچے یہ نمبر یہ جو ہے نا جی، یہ یوفون کا نمبر ہے 0333540335، یہ جیز کا نمبر ہے 0304540335، اور یہ ساتھ PTCL کا نمبر ہے 042359422579. آپ ان پر رابطہ کر سکتے ہیں. کسی قسم کی کوئی مزید انفارمیشن چاہیے ہو تو آپ بلا جھجک مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. میں شہباز بھاولپوری دوائر ارم سے. اللہ حافظ.